अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल क्रिएटिव विद ईशा में आपको मैं सबको वेलकम बैक कहती हूँ। हाँ जी, सुबह सुबह का टाइम है 5:30 AM और मैं उठ गई हूँ। उठ के पहले फजर की नमाज़ वगैरह जो मैंने अदा कर ली थी, फिर थोड़ी देर लेट की थी और अब मैं गूंद रही हूँ आटा। आटा इसलिए गूंद रही हूँ कि बच्चों ने जो लंच लेके जाना होता है ना, वो ये मुझे वाइट आटा गूंदना पड़ता है, तो वो हाथों के साथ चिपक जाता है, तो फिर मैं उसे इसी तरह ज़रा गूंदती हूँ। मिक्स होने तक ज़रा 2 मिनट टाइम लेता है, लेकिन उसके बाद जो है ना बिल्कुल ठीक पोजीशन में हो। आटा गूंद के आज मुझे बच्चों को जो लंच देना है ना, वो मुझे देने हैं आलू वाले पराठे। आप कहेंगे रोज़ाना आलू वाले पराठे देती हैं, मैं असल में ना बच्चों को जितना नेचुरल हो सके ना उतना नेचुरल पे रखती हूँ कि चलें। उनकी डिमांड होती है कि हमने घर वाला आटा, जो हमारा गंदम का आटा होता है ना, वो नहीं लेना, तो चलो है वाइट आटे में जो है ना वो एक नेचुरल फूड भी हो, उनकी क्रेविंग भी पूरी हो जाए, उन्हें भी मज़ा आ जाए। पैसे मैं बिल्कुल नहीं देती बच्चों को, कभी कभार है थोड़े से पैसे दे दूँ तो दे दूँ, अदरवाइज़ नहीं। तो आज मेरी बेटी के भी एग्ज़ाम स्टार्ट हो गए हैं। बहुत जो है ना वो मुश्किल टाइम स्टार्ट हो गया, क्योंकि मुझे अब 10 डेज़ उसके साथ जो है वो हर टाइम रहना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा उससे इशू हो जाता है। वो अगर दिन के टाइम बेचारी सो जाए तो उसे रात को नींद नहीं आती, और रात को ना सोए तो फिर वो पेपर में जो है ना वो नींद आती रहती है। तो इसलिए बेचारी को ना मुझे फिर साथ साथ उसके रहना पड़ता है कि अब उठ जाओ, अब सो जाओ, अब बैठो, अब पढ़ लो। कुछ लोग होते हैं वो दोपहर को सो के भी रात को आराम से सो लेते हैं, लेकिन ये पता नहीं क्या है बेचारी के साथ कि वो रात को नहीं फिर सो सकती। पूरी पूरी रात जागती रहेगी, अगर 1-2 घंटे सो लेगी तो। कहते हैं आटा उड़ के गिरे ना तो कोई मेहमान आ जाता है। आज आटा भी उड़ के गिरा है बाहर। हाँ जी, तो ये है जी मेरा अपना हाथ का बना हुआ स्पेशल देसी घी, और जो बच्चों की रोटियां वगैरह होती हैं ना, स्कूल के जो पराठे होते हैं, और भी बच्चों को जो एग भी फ्राई करना हो ना, तो मेरी यही कोशिश होती है कि मैं देसी घी में फ्राई करूं, ताकि जो है ना बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी मिल सके। बड़ी मुश्किल से जो है ना वो मैंने देसी घी का टेस्ट डेवलप किया है बच्चों को। पहले तो बिल्कुल खाते ही नहीं थे। जैसे ही इन्हें थोड़ी समझ आई है ना कि ये हमारी रोटियों को, बड़े हुए और रोटियों को देसी घी लगता है, तो हाय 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 स्मेल। कोई स्मेल नहीं होती, कुछ नहीं होता। हालांकि अब आहिस्ता आहिस्ता जो मैंने इतना टेस्ट डेवलप कर लिया कि मैं अब हर चीज़ में ना उनके सामने ऐड कर रही होती हूँ कि ये बहुत ज़रूरी है। और इस बार ईद पे जो है ना मैंने इनका मटन का टेस्ट डेवलप करना है। बिल्कुल मटन की तरफ नहीं आते, मटन नहीं खाते। हालांकि जब बाहर बाज़ार या किसी होटल वगैरह पे गए हों तो उधर इनने बीफ के भी जो है वो कबाब वगैरह खा लेने होते हैं, लेकिन घर मुझे इतना तंग करते हैं, ना कीमे के नज़दीक आते हैं ना मटन के नज़दीक आते हैं। तो अब इंशाल्लाह इस दफ़ा मेरा टारगेट है कि मैंने इनको मटन का जो टेस्ट वो डेवलप करवाना है। अभी लास्ट समर से लेके अब तक जो मैंने इनको सब्जियों का जो है ना वो भी टेस्ट इसी तरह डेवलप करवाया है कि करेलों के बिल्कुल नज़दीक नहीं आते थे, टिंडे पके होते थे तो उनके करीब नहीं आते थे बिल्कुल भी। तो मैंने बड़े मज़े से टिंडे बनाए। मैंने वो भुनाई वाले टिंडे बनाए। मैंने कहा आप एक बार खा के देखो, थोड़े से टेस्ट करो। तो अल्लाह का शुक्र है कि वो मैंने उनमें टमाटर वगैरह, अच्छे स्पाइस वगैरह जो है, मिर्चें, नमक, हर चीज़ ज़रा करारी डाल के मैंने इनके आगे रखा। मैंने कहा ये खाओ, और शुक्र है अल्लाह का वो टिंडों का टेस्ट डेवलप हो गया। अब टिंडे खा लेते हैं। करेलों का टेस्ट इसी तरह लास्ट ईयर में डेवलप करवाना शुरू किया, तो इस ईयर जो भी बनाए हैं ना करेले वगैरह वो आराम से खा लेते हैं। तो भिंडी का अभी जो पिछले दिनों में मैंने ब्लॉग भी डाला था कि भिंडी गोश्त, तो वो गोश्त की वजह से भिंडी का भी टेस्ट मैंने डेवलप करवाया। पहले एक दिन बनी थी, वो किसी और ने बनाई थी, तो वो इतनी अच्छी नहीं बनी हुई थी। उसमें प्याज वगैरह कच्चे थे। वो जब प्याज कच्चे होते हैं ना
تو نہیں کھائی جاتی، اور بھنائی ہوئی ہو نا بھنڈی کی تو وہ بھی بہت مزے کی لگتی ہے، کسی گوشت یا چکن سے کم نہیں لگتی۔ تو میں نے پھر جب میں بنا رہی تھی تو میری بیٹی کہتی ہے ہائے مما بھنڈی، تو میں نے کہا نہیں بیٹا آج میں بناؤں گی، آپ دیکھنا کتنی مزے کی بنے گی اور پھر آپ نے کھانی۔ اور باقی وہی ہوا، میں نے بنائی، بن بھی ہے وہ بہت مزے کی گئی، اور پھر کھائی اور شکر ہے کہ وہ بھی ٹیسٹ ڈیولپ ہو گیا۔ تو آلو بینگن کا بھی اسی طرح، آلو بینگن جو ہے وہ بھی نہیں کھاتے تھے۔ میں ابھی کچھ 1 منتھ پہلے تقریباً نا امی کے گھر جانا پڑا میں اچانک، تو دوپہر کا ٹائم تھا، ادھر کھانا بنا ہوا تھا، جاتے ہی امی نے کہا کہ آؤ بیٹھو کھانا کھاؤ، تو آلو بینگن ہے۔ تو امی نے جب وہ ان کی نا میڈ نے بنایا تھا سالن، تو بہت ہی مزے کا آلو بینگن کا سالن بنا، تو امی نے کہا کہ اتنا مزے کا سالن ہے، تو ادھر سے نا میری بیٹی کو نے کہا کہ لائیں میں بھی چکھوں، تو واقعی وہ بھی اس نے بھی کھایا، تو ایک روٹی پہلے کھا نہیں رہی تھی، پھر ایک روٹی پوری کھا لی اور ساتھ ہاف بھی کھا لی۔ تو اسی طرح کر کے پھر میں نے کچھ دن کے بعد خود بنائے بینگن، تو وہ بھی کھا لی، یعنی اس طرح پھر بینگن کا، کریلے کا اور بھنڈی کا جو ہے نا وہ میں نے ٹیسٹ ڈیولپ کیا۔ نگٹ جب میں نے چھوڑے تھے بچوں کے تو تب بھی اسی طرح جو ہے نا میں نے انہیں اس طرح کی چیزوں پہ لے کے آئی تھی، یعنی میں نے ان کے اکارڈنگ اس میں اسپائس وغیرہ ایڈ کیے، کہ میں نے کہا کہ آج کبھی بھی بول رہے ہیں آٹا بھی اڑ کے گیا، آج ضرور کوئی نہ کوئی گیسٹ آ جانا ہے بھائی، تیاری پکڑ لو اپنی چیزیں جو ہے نا وہ سنبھال لوں میں ٹائم سے، میرے بڑا کھلارا کھل رہا ہوتا ہے، کبھی بھی بولنا شروع ہو گئے ہیں اور آٹا بھی اڑ کے گرا ہے بھائی۔ ہاں جی، تو وہ بتاتی چلوں کہ جب میں نے ان کا وہ نگٹس وغیرہ کا ختم کیا ہے نا، ٹوسٹ کی طرف نہیں بالکل بھی آتے، میٹھے ٹوسٹ جو ہوتے ہیں اس کی طرف نہیں آتے، پر چلیں یہ شکر ہے کہ جو میں انہیں گھر سے دیتی ہوں نا، کہ آلو کا پراٹھا وائٹ آٹے میں اگر مل جائے تو وہ کھا لیتے ہیں آرام سے، کوئی ٹینشن نہیں، کوئی پیسے نہیں مانگتے۔ اور پھر اس کے بعد ہے کہ یہ جو میں شورما بھی ایک بنا کے دے دیتی ہوں، حالانکہ میں بہت کم چکن ایڈ کرتی ہوں، میں اندر ایگ بھی جب وہ مسالہ بن رہا ہوتا ہے نا تو میں ایگ بھی اس انداز سے اندر مکس کر لیتی ہوں کہ وہ چھوٹے چھوٹے پیسز ایسے ہی لگتے ہیں جیسے چکن کے ہیں، تو ایگ بھی اس میں چلا جاتا ہے، اور اس طرح پھر مجھے ہوتا ہے کہ یہ بہت زیادہ جو ہے نا وہ چکن سے بچیں گے، ایک تو ایگ ہیلدی ان کے اندر جائے گا، اور دوسرا ساتھ میں جو ہے وہ بند گوبھی اور کھیرے کی اچھی خاصی کوانٹٹی ان کے اندر چلی جاتی ہے، تو اس طرح جو ہے نا وہ کافی حد تک جو سبزیوں کا ٹیسٹ ہے وہ بھی میں نے بچوں کو ڈیولپ کروایا ہے، اور یہ گھر کے لنچ کا جو اچھا ہے ٹیسٹ، اس کے لیے مجھے صبح اٹھنا تو پڑتا ہے، تردد کرنا پڑتا ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا آرام سے ہو جاتی ہیں۔ اچھا، دیسی گھی سے بات سٹارٹ ہوئی تھی، تو دیسی گھی بھی، دیسی بو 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 پیچھے کریں، تو آہستہ آہستہ بتایا کہ بیٹا یہ تو بہت طاقت والی چیز ہے، وہ بھی بات نہ سمجھ آئے، پھر بس میں نے لگا کے دینا شروع کر دیا، پھر میں نے بتاتی نہیں تھی، جب 1 ویک 10 دن گزر جاتے تھے نا، پھر میں بتاتی تھی کہ آپ اتنے دنوں سے دیسی گھی والے ہی کھا رہے ہو، مجھے بتاؤ آپ کو کیا ہوگا، کچھ ہوا ہے تو بتاؤ مجھے، کہ اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں ضروری بنائی ہوئی ہیں اور نیچرل چیزیں ہیں، اور گھر کی بنی ہوئی جو چیزیں ہوتی ہیں نا، اور یہ میرے ہے بھی اپنے ہاتھوں کا بنا ہوا نا، میں خود بناتی ہوں، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ بچوں کی جو بھی چیز، بلکہ وہ جو شورما میں آپ کو بتا رہی ہوں نا اسکول والا ہوتا ہے، اس میں بھی یہ ایڈ ہوتا ہے، اس میں جتنی کوانٹٹی ایڈ کر سکوں نا میں کرتی ہوں، اس طرح جو ہے میں نے اپنے بچوں کا، نیند آ رہی ہے مجھے صبح صبح، سب سوئے ہوئے ہیں، اس طرح میں نے اپنے بچوں کا جو ہے نا وہ ٹیسٹ ڈیولپ کیا، اور الحمدللہ کافی حد تک جو ہے نا وہ گھر کی چیزیں کھانے لگ گئے ہیں، ویجیٹیبلز کا مجھے بہت زیادہ تھا، دالوں کا، تو میں نے سارے ٹیسٹ اس طرح ڈیولپ کیے ہیں، میں پاس بیٹھتی تھی، بڑا اچھا بڑا ٹیسٹی انہیں بناتی تھی، اور پھر پاس بیٹھ کے تو پھر میں انہیں کھلاتی تھی، میں کہتی تھی، میں ناراض ہو جائے، میں کہتی تھی آپ نے اگر نہیں نہ کھانا تو بس اٹھا دو، پیچھے کر دو، یہ آپ کو کھانا پڑے گا، یہ میں نے بنایا ہی بہت اچھا، آپ ایک بار ٹیسٹ تو کرو، اگر دوبارہ نہ کھانے کو دے دیا تو پھر اس طرح کر کے میں نے ٹیسٹ ڈیولپ کیا۔ میں بنانے لگی ہوں پراٹھے آلو کے، اور آج مجھے 2 ہی پراٹھے دینے ہیں، اور مسالہ جو ہے نا وہ میرے پاس پہلے کا ہے، اللہ کرے یہ 2 پراٹھوں میں نا لگ جائے،
लग जाएगा इंशाल्लाह, पूरा कर ही लूँगी। नहीं बल्कि बेटा कह रहा था मामा मेरे पराठे में भर के लगाना, लग जाएगा इंशाल्लाह, कुछ नहीं होता। ये जी आज मैं पराठे शुरू करने लगी हूँ और अब बस तैयारी पकड़ो। दूसरा आज मैं सोच रही हूँ इस टेबल का थोड़ा मेकओवर कर दूँ। शीट पे जब बहुत ज़्यादा जो गर्म चीज़ है ना वो रखनी होती है तो शीट के जलने का होता है, तो आज मैं इधर जो है वो, और पराठे से पहले जो है ना वो मैं भूल गई हूँ अपनी चाय पीना। अब मैं अपनी चाय पीने लगी हूँ बनाना। हाँ जी, तो चाय के लिए बस अब मैं दूध निकालने लगी हूँ और वो डाल के मैं ऊपर रखूँगी, साथ में मैं पराठे का काम कर लूँगी। और अब मेरी छटीज़ कह रही है कि ये पराठे 2 नहीं बनेंगे, 1 बनेंगे, 1 ही बनेगा। तो चलो खैर जी, पहले चाय ऊपर रखते हैं और फिर देखते हैं क्या बनता है। आज जुगाड़ तो लगाना है, आज और कोई चीज़ नहीं है। ये लें जी, चाय मैंने पकने के लिए रख दी है और अभी थोड़ी देर में जब चाय पी चुकूँगी ना मैं दोबारा फिर काम स्टार्ट करूँगी। तो पराठा जो है वो मैंने बनाना स्टार्ट कर दिया है, पेड़े कर लिए और उनमें फिलिंग करनी स्टार्ट कर दी है। और फिलिंग करते हुए मुझे याद आया कि मेरी बेटी ने कहा था कि मामा मैंने तो आज जल्दी यानी 10:30 पे मैंने घर आ जाना है। तो अब मैं सोच रही हूँ कि अच्छी सी फिलिंग करके जो है ना वो बेटे का पराठा बना देती हूँ और बेटी को आज जो है वो कोई और ही बंदोबस्त करना पड़ेगा भाई, एक ही पराठा बना है, दूसरे पराठे का मसाला जो है वो नहीं बन पा रहा। तो इस तरह करके पराठा जो है वो मैं चूल्हे पे डाल आई हूँ और अब चाय मेरी अभी तक पड़ी है, वो मुझसे इंजॉय नहीं करने हुई। तो पराठा बनाने के बाद इंशाल्लाह मैं इंजॉय करूँगी अपनी चाय, क्योंकि अभी टाइम है।